बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आपका मेज़बान शकील हैदर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल भखर नेटवर्क। इस वक्त हम फौजी फाउंडेशन भखर स्कूल के अंदर मौजूद हैं और इस फौजी फाउंडेशन स्कूल ने पिछले 4 साल के दौरान जिस तरह से कामयाबियाँ समेटी हैं और आज ये भखर का एक टॉप का एजुकेशन इंस्टीट्यूट बनने में कामयाब हुआ है, तो इस हवाले से स्पेशल कुछ बातें हैं जो अहलियान भखर तक पहुँचाना इंतहाई ज़रूरी है कि किस तरह ये स्कूल टॉप पर पहुँच रहा है, किस तरह इसकी कामयाबियाँ जो हैं वो मुसलसल बढ़ती चली जा रही हैं और जो रिटायर्ड फ़ौजी होते हैं या जो सिविल लोग होते हैं वो किस तरह से अपने बच्चों का यहाँ पर एडमिशन करवा सकते हैं और इनके बच्चों को यहाँ पर तालीम देने के हवाले से कौन कौन सा काम किया जा रहा है, इसी हवाले से जो डिटेल्स हैं आप तक पहुँचाने के लिए इस वक्त हमारे साथ स्कूल प्रिंसिपल मेजर एहसान साहब मौजूद हैं। एहसान साहब मौजूद हैं, इनके साथ बात करेंगे और इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से ये तालीमी इदारा आगे चल रहा है और ये क्या मैसेज देना चाहेंगे उन पेरेंट्स को कि जो अपने बच्चों को फौजी फाउंडेशन स्कूल भखर के अंदर एडमिशन दिलवाना चाहते हैं। सर थैंक यू सो मच, आपने भखर में को टाइम दिया। थोड़ा सा सर अपने इस इंस्टीट्यूट के बारे में बता दीजिए कि ये जो चल रहा है पिछले 4 साल से, तो कौन कौन सी कामयाबियाँ आपने समेटी हैं और आज ये इदारा जिस तरह कामयाबियों की मंजिलों को छूने में कामयाब हुआ है, तो इसका जो क्रेडिट है वो आप किसको सबसे ज़्यादा देना चाहेंगे और पेरेंट्स को क्या मैसेज देना चाहेंगे कि वो आपके ऊपर किस तरह एतमाद कर सकते हैं या जब उनके बच्चे यहाँ पर आएंगे तो उनको कौन कौन सी फैसिलिटीज़ दी जाएंगी और किस तरह से वो तालीम हासिल करेंगे? सबसे पहले तो जी मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप यहाँ पे आए हैं और आज हमारे बेसिकली जोनल हेड ब्रिगेडियर एहसन साहब का भी विज़िट था, उनका भी शुक्रगुज़ार हैं कि उन्होंने आया, हमें टाइम दिया, गाइड किया। मुझे कोई 1 महीना तकरीबन यहाँ पे हो गया है। इससे पहले भी मैं 3 साल फौजी फाउंडेशन स्कूल मुल्तान का प्रिंसिपल रहा हूँ। उसी बेस पे मुझे डायरेक्टर एजुकेशन फौजी फाउंडेशन जनरल नसीर साहब ने कहा कि जी बखर के लोगों को आपकी बहुत ज़रूरत है। तो यहाँ पे बेसिकली बखर के जो लोग हैं वो फ़ौजी लोग काफ़ी सारे हैं, उनकी तालीम व तरबियत के लिए ये चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ का बड़ा एक हम सारे एहसानमंद है कि उन्होंने एक ब्रांच यहाँ पे दी और तमाम फ़ौजी बच्चों की तालीम व तरबियत का बंदोबस्त किया। लेकिन उसके साथ साथ जब देखा गया कि यहाँ पे सिविल लोगों को भी उस मेन स्ट्रीम के अंदर हम दाखिल करें, उसके लिए भी हम उनको इनवाइट करते हैं और यहाँ पे बेसिकली अब मैट्रिक तक ये आज स्कूल हमारा अपग्रेड हो गया है और मैट्रिक तक की तालीम दी जाएगी। एडमिशन भी इनको फ्री करते हैं और पूरा डेडिकेटेड स्टाफ है। पहले यहाँ पे फैकल्टी परमानेंट नहीं थी, परमानेंट फैकल्टी हो गई है। मुझे ख़ास तौर पे यहाँ पे भेजा इसीलिए गया कि आवाम की खिदमत की जाए, बच्चों को मेन स्ट्रीम में दाखिल किया जाए। थैंक यू वेरी मच जी, शुक्रिया। थैंक यू सो मच सर, आपने भखर को टाइम दिया। अब हम जो जहाँ पर और फैकल्टी मेंबर्स हैं उनके साथ बात करते हैं और उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि इस हवाले से वो पेरेंट्स को क्या मैसेज देते हैं और जो आज इनके चीफ गेस्ट थे जो यहाँ पर आए हुए थे वो इस हवाले से अहलियान भखर को क्या मैसेज देते हैं, उनकी गुफ्तगू सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फौजी फाउंडेशन जो अदारा है प्राइमरीली ये एक वेलफेयर अदारा है फॉर द बेनिफिशरीज़ ऑफ आर्म फोर्सेस और इसी में मुख्तलिफ है, मेडिकल भी है, एजुकेशन भी है एंड देयर आर अदर ऑर्गेनाइजेशन एज वेल। इसमें जो एस्पेक्ट इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है दैट इज़ एजुकेशन। एजुकेशन में वी हैड बीन द फौजी फाउंडेशन हैड बीन डूइंग एंड वंडरफुल जॉब इन ऑल ओवर पाकिस्तान and primarily there are about 122 training institutions, schools and colleges mixed and there are about 122 ये हैं इस पूरे पाकिस्तान में and more or less वहाँ पे हैं जहाँ पे हमारी आर्म फोर्सेस बेनिफिशरीज़ की जो स्ट्रेंथ है उनको अकोमोडेट करने के लिए। बट हैविंग सेड दैट इट इज़ नॉट while imparting the education to the while imparting the education it is not only the beneficiaries तो एक छोटी सी एक community हो जाती है as far as education is concerned, but we are also delivering we are also welcoming the civilian aspect like general public। तो general public भी हमारा main stay है and उनको एक opportunity दी जाती है। और जहाँ तक एजुकेशन सिस्टम की बात करें, फौजी फाउंडेशन एक्सक्लूसिवली फौजी फाउंडेशन एक्सक्लूसिव बात करें तो इसमें जैसे मैंने पहले आपको बताया कि 122 इंस्टीट्यूशन है रनिंग फ्रॉम मे बी 1988 उस वक्त से ये चल रहे हैं और ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम दे आर वेल ग्रूम्ड, वेल मैच्योर्ड और इसमें कॉलेजेस भी हैं, यूनिवर्सिटीज़ भी हैं। और जहाँ तक बखर की एक्सक्लूसिवली बखर के लिहाज से बात करें तो बखर में भी अभी फॉर द लास्ट 2 to 3 years 4 years 4 साल से अभी हमने ये स्कूल एजुकेशन इंस्टीट्यूशन खोला है। तो अभी ये एक अपॉर्चुनिटी है for the
فار دی لوکل ماسز اینڈ دی ماسز پہ بکھر کے لیے کہ تاکہ یہاں پہ جو مقصد تو بینیفیشری کو تھا لیکن یہاں پہ جو لوکل ماسز ہیں پبلیکیشن ہے جنرل پبلک ہے ان کے لیے بھی اٹ از اویلیبل اینڈ اٹس اے ویری ویری گڈ سسٹم. ہم اٹس اے انگلش میڈیم انگلش جو ٹیچرز ہیں ہمارے اسپوکن انگلش کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پہ جو کریکلم ہے وہ انگلش میں ہے اور یہاں پہ اسپوکن ہم جو ٹیچر کا جو سلیکشن پروسیجرز ہے دیٹ از ویری تھاروڈ اینڈ اٹ از اپرووڈ بائی دی پنڈی سے اپروو ہوا ہوتا ہے اور بڑا ایک لینتھی پروسیس ہے. پہلے اس ٹیچر کو 1-2 سال ویسے دیکھا جاتا ہے اس کی جو اس کے اگر کوئی لمیٹیشنس ہیں تو اس کو ریڈیکیٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اینڈ دوز ٹیچرز وچ کمز آن دی میرٹ اونلی دوز آر کوالیفائڈ اونلی دوز آر ریٹینڈ. اور اس حساب سے ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھ کے ہمارا ایک ایجوکیشن انسٹیٹیوشن یہ بنا ہے اور یہ چلتا ہے اور ہوپ فلی بکھر میں بھی ایک یہ جو اسکول ہے وہ ایک اچھا نام پیدا کرے گا. اینڈ اس کے لیے ابھی ہم نے ایک نئے پرنسپلز جو ہیں جو اس کے جو ابھی جو اس کو رن کریں گے ان کو پوسٹ کیا ہے who is also well qualified, who had experience of running a same education institution in Multan as well. Now Major Ehsan is qualified enough and he has been given one of the dynamic responsibility to make this institution a success. Thank you very much. Assalamu alaikum. Myself Noshaba Zinat, MPhil in Chemistry and BEd. I'm working as a science teacher here. I'm also coordinator and controller examination. تو سب سے پہلے تو میں میسیج دینا چاہوں گی کہ یہ جو ہمارا ادارہ ہے یہاں پہ آپ کو کوالٹی ایجوکیشن ملے گی, کریکٹر بلڈنگ ہے اینڈ ود ڈسپلن یہاں پہ کام کیا جاتا ہے. تو بچوں کے اندر جو ہے کریکٹر بلڈنگ ڈسپلن کے اوپر بہت زور دیا جاتا ہے. تو ہم جو ہے اپنی عوام کو یہ میسیج دینا چاہتے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو یہاں پہ بھیجیں تاکہ ان کی جو ہے کریکٹر بلڈنگ ہو سکے, ان کو یہاں پہ ویل مینج سسٹم ملے, ڈسپلن جو ہے وہ بلڈ ہو سکے. اور یہ ایک اچھا ادارہ ہے جہاں پہ کوالٹی ایجوکیشن دی جا رہی ہے اینڈ ہائیلی کوالیفائڈ اسٹاف ہے. تو ہم پیرنٹس کو کہنا چاہیں گے کہ وہ یہاں پہ اپنے بچوں کو بھیجیں تاکہ ان کا مستقبل بہترین بن سکے. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد ابو بکر, MPhil اسلامیات, اور یہاں پہ میں اسلامیات اور اردو کی جو ہے وہ پڑھا رہا ہوں. یہ اسکول جو ہے وہ 1 مارچ 2019 میں قائم ہوا اور اس وقت جو پہلا سال جب اینڈ ہوا تو اس وقت ہماری تعداد تھی 120. پھر اس کے بعد دوسرا سال گزرا تو ہماری تعداد جو ہے وہ 200 کو ٹچ کرنے لگی اور اس وقت ہماری تعداد جو ہے وہ 300 کو ٹچ کر رہی ہے. اس اسکول میں اور دوسرے اسکول میں فرق یہ ہے کہ تعلیم کے لحاظ سے یہاں پہ رٹا سسٹم نہیں ہوتا کہ بچوں کو کچھ سوال رٹائے جاتے ہیں اور جو ایک سسٹم چل رہا ہے کہ مخصوص سے سوالات ہوتے ہیں اور مخصوص طریقہ کار ہوتا ہے اسی سے پڑھایا جاتا ہے پھر اسی سے پیپر لیا جاتا ہے. یہاں پہ نہیں, بلکہ یہاں پہ ٹرم سسٹم ایگزام ہوتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ ہمارے پیپرز جو ہوتے ہیں وہ بھی ہمارے ہیڈ آفس سے بن کے آتے ہیں. اس کی سپرویژن فوجی فاؤنڈیشن ہیڈ کوارٹر راولپنڈی جو ہے وہ کر رہا ہے. اور یہاں پہ جو ہے ایک ڈسپلن ہے, جس طرح فوجی ڈسپلن ہوتا ہے, فوج کے پورا ادارہ ہوتا ہے, اس کا جو ڈسپلن ہے وہی ڈسپلن ان اسکولوں میں بھی لاگو ہوتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ فزیکل ٹریننگ کا بھی اہتمام ہوتا ہے. جیسا کہ عام دوسرے اسکولوں میں PT اور فزیکل ٹیچر جو ہے وہ اویلیبل نہیں ہوتے, یہاں پہ جو ہے وہ جو ہے نا اس طرح سسٹم جو ہے وہ ڈیولپ کیا جاتا ہے اور ٹیچر جو ہے وہاں پہ بھیجے جاتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ بچوں کو جو ریلیف ملتا ہے وہ آپ یہ دیکھیں کہ جو فوجی ریٹائر بچے ہیں ان کی فیس انتہائی کم ہے اور جو حاضر سروس فوجی ہیں ان کے بچوں کو بھی وہاں پہ بہت ریلیف ملتا ہے. یہاں تک کہ جو فوجی فاؤنڈیشن سرونگ ہوتے ہیں ان کے بچوں کو ریلیف ملتا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ شہداء کے بچوں کو یہاں پہ فری تعلیم دی جاتی ہے, فری یونیفارم دیا جاتا ہے, فری بکس دی جاتی ہیں. تو اب ایسے جو ہے اور کوئی ادارہ اس طرح بچوں کو اس دور میں جو ہے وہ فری تعلیم نہیں دے رہا. فوجی فاؤنڈیشن ہی ایک ایسا ادارہ ہے کہ جو یہاں پہ بچوں کو فری تعلیم دے دیا جاتا ہے. اور جیسا کہ یہاں پہ ایک ڈسپلن کے تحت کام کیا جاتا ہے تو اس لیے ہم جو ہے پیرنٹس سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ آئیں ہمارے اسکول کو وزٹ کریں اور دیکھیں کہ یہاں پہ پڑھائی کا جو ہے طریقہ کار دیکھیں, پڑھائی دیکھیں. اس کے بعد جو ہے وہ اپنے بچوں کو یہاں پہ بھیجیں. ان کی جو ہے وہ کریکٹر بلڈنگ ہوگی اور انشاءاللہ ان کے یہاں پہ ہر لحاظ سے ان کا جو ہے وہ ان کو ماحول ملے گا اور ہر لحاظ سے ان کی جو ہے وہ تعلیمی, معاشرتی, مذہبی ہے ان کو تعلیم دی جائے گی اور ایک اچھا مسلمان
ایک اچھا انسان اور ایک اچھا پاکستانی بن کر وہ یہاں سے نکلیں گے. اور فوجی فاؤنڈیشن کے ادارے سے نکلے ہوئے بچے جو ہیں پڑھے ہوئے بچے وہ پاکستان کے بڑے بڑے عہدوں پر بھی فائز ہیں اور یہاں تک کہ اب بیرون ملک بھی وہ اب جو ہے وہ خدمت کر رہے ہیں.